सबसे जो मेन चीज़ है वो खुशी की बात ये कि इस वीडियो में आप दो बार वो कपड़ा रिवील देखेंगे कि हमने पहले एक मोटरसाइकिल से कपड़ा उतारा फिर दूसरे से उतारा। फटने भी क्यों नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम हो गया होगा ब्रांड न्यू व्लॉग में। तो जो दोस्त हमारे चैनल पर नए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाजमी लाइक करें। रात का मज़ेदार करते हैं व्लॉग शुरू। आज जी 2 से 3 साल का जो इंतज़ार करने के बाद आखिरकार इंशाल्लाह आज वो जो चीज़ है वो हम ले लेंगे। तो बहुत तेज हो रहा है। जो हमारा जो कंपनी है इसका मोटरसाइकिल है, तो आपने गैस करना है कि ये कौन सा मोटरसाइकिल है। तो अभी हम जा रहे हैं मोटरसाइकिल की डिलीवरी लेने। तो इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। वीडियो के कमेंट्स में जो ना वो प्यार मोहब्बत भरा कोई पैगाम छोड़ दिया करे। वीडियो पसंद है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें। वीडियो को लाजमी लाइक किया करें। काफ़ी टाइम हो गया जब ये शुरू में मिला था, तो उस टाइम मैंने वाला साहब को बोला था, उन्होंने बोला था कि नहीं लेना। तो फिर मैंने बोला ठीक है नहीं लेंगे। तो अभी मैंने बड़ी मुश्किल से उनको बोला, तो उन्होंने बोला कि ठीक है। जब वो राज़ी हुए तो फिर मैंने कहा अब ये चीज़ लेनी है। तो जो माँ बाप की जिस चीज़ में पसंद हो, माँ बाप उसमें राज़ी हो तो फिर वो चीज़ लेनी चाहिए। तो 3 साल इंतज़ार करने के बाद आखिरकार जब मेरे वाला साहब राज़ी हुए तो फिर मैंने ये चीज़ ली है। तो आइए चलते हैं। तैयार शार हो चुका हूँ माशाल्लाह, फुल वेल मेंटेन बूट शूट पहने, कपड़े ऊपर ये माशाल्लाह कोट, ऊपर ये कैप, और चलते हैं। अभी दोस्त आएंगे बाद उनके साथ जाएंगे, फिर चलते हैं मोटरसाइकिल लेंगे। ये जैन ट्रेडेड है, इधर आ चुके हैं। दीना बिल्कुल स्टॉप के पीछे इनकी शॉप है। इनका जो है ना वो समझने के शोरूम है, यामा के साथ इनका अलाक है। तो ये जमा की एजेंसी है। तो इधर से ये कि मुख्तलिफ़ किस्म के ना वाई भी जो डिस्क है या वाई भी आ रहे हैं, इनके पास मोटरसाइकिल जो है मिले। स्पोर्ट लुक भी है, सिंपल भी है। तो इंशाल्लाह आज जी फाइनल डिलीवरी लेंगे। पीछे भाई थोड़ा सा काम करें, फिर आपको मैं थोड़ा सा ना पर्दे में दिखाता हूँ, फिर आपने गैस करने के कौन सा मोटरसाइकिल है। माशाल्लाह जी पर्दा इसके ऊपर डाला हुआ है और आपने गैस करने के कौन सा जो है ना वो ये मोटरसाइकिल हो सकता है। फाइनली जी हमने ले लिया है वाई बी 125 और आगे जेड आता है। इसमें जो सबसे मेन चीज़ है सिंपल लायरिंग में, दूसरा जो ना स्पोर्टी लुक है वो तकरीबन 60,000 महंगा है। तो ये थोड़ा 60,000 से है, पर फिर भी ये तकरीबन 4 तक पहुंच गया। 3,96,000 का ये बाइक है माशाल्लाह। चले जी बाकी इंशाल्लाह इस पर अब जो है ना वो बड़े बड़े टूर करेंगे इंशाल्लाह, आपको दिखाएंगे। कुछ ये भी हैं देख सकते हैं माशाल्लाह, ये वाला भी इतना स्पोर्टी लुक है। इसमें स्पोर्ट वगैरह के हवाले से आप जो है ना वो लॉन्ग सफ़र कर सकते हैं। बस फ़र्क क्या है, लाइटिंग इसमें लाइट और डिस्क ब्रेक है बस, बाकी सेम ही चीज़ है। और थोड़ा सा ना ये वाली चीज़ इसका डिफरेंस है। चलो ठीक, वाले साहब को ये वाला पसंद आ गया तो अभी उसकी जगह पे ये फाइनल हो गया माशाल्लाह। ये वाला तो और ज़्यादा खूबसूरत है माशाल्लाह, देख सकते हैं क्या बहुत है। खान खली चले जी प्रोग्राम हो गया चेंज, और एक ही वीडियो में आप 2 बार मोटरसाइकिल का रिवील देखें। चल सैफ आ जा, चलो जी वाले साहब को ये वाला कलर पसंद आया। चलो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाल्लाह चल
کیا کرو جی. تو شو روم والوں کی طرف سے والد صاحب کو ایک بہت بڑی چابی پیش کی گئی. یہ ویسے بات سمپل دکھانے کے لیے ہوتی ہے. ماشاءاللہ ان کا پیار اخلاص دیکھ کر ماشاءاللہ بڑا جو خوشی محسوس ہوئی ہے کہ انہوں نے کتنے پیار سے ہمیں ڈیل کیا اور بڑا جو ہے نا وہ بعد میں کچھ اور کھانے پینے کا بھی بڑا زیادہ انتظام کیا. ماشاءاللہ جی اس کے لائری ڈسک بریک وجہ سے والد صاحب کے پسند آئے تو پھر ہم نے یہ والا بائک ادھر ہی فیصلہ چینج کر دیا. ماشاءاللہ ابھی جی آپ اس کے سنمیٹک شاٹ انجوائے کریں. ماشاءاللہ جی ادھر دوسرے بائک ادھر لے کے آئے ہیں. اس میں کچھ چینجنگ وغیرہ کریں گے. اس میں دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس میں ایک تو آئل اس میں بیٹری چارج کریں گے, اس کے بعد پٹرول ڈالیں گے. ماشاءاللہ پھر یہ چلانے کے قابل ہو جائے گا. اور یہ والد صاحب کو پسند آیا, والد صاحب کو پسند آیا. انہوں نے بولا کہ ادھر یہ فیصلہ چینج کرنا ہے, یہ والا لینا. انہوں نے کہا جی لے چلیں, آپ بھی قومت ہے. تو اس وجہ سے پھر والد صاحب کو جو چیز پسند ہے وہ میں بھی پسند ہے. مجھے یہ سب سے زیادہ پسند تھا, پر وہ بھی جو کلر ہے یہ بھی چینج ہوا ہے. ماشاءاللہ جی یہ دیکھ سکتے ہیں ٹاپا بھی اتار لی انہوں نے. ہوا کہ بیٹری جس میں ماشاءاللہ بیٹری کی فٹنگ ہو جائے گی. یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. جی بھی لگائیں گے ادھر پٹرول کے لیے, کریں گے آن یہ والی باقی چیزیں. ماشاءاللہ زین کے روٹینہ یامہ کیا بات ہے. ماشاءاللہ جی شروع والا کی بات ماشاءاللہ چوائس منگائی وی آئی پی کپ میں. ماشاءاللہ کیا بات ہے. یہ انکل بیٹھے ہیں, ان کی مہربانی. نے چائے منگوائی ہے وی آئی پی کپ, کبھی پیتے ہیں پھر بائک لے کے چلتے ہیں. ماشاءاللہ جی لے کے آ چکے ہیں گھر میں واپس, اور ابھی آپ کو میں مکمل طور سے ڈیٹیل کے ساتھ اس کا ریویو کراتا ہوں. ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ سب سے جو چیز ضروری ہے, پہلے بڑا اپنا ٹینک جو ہے نا فل کرانا ہوتا ہے, تو اس کا ٹینک ہم نے فل کروا لیے. ماشاءاللہ باقی ماشاءاللہ لک چیک کریں ذرا اس کی, کیا بات ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ. چلیں جی بچوں کو لینے جانا ہے اسکول, ان کو لینے چلتے ہیں, پھر ان سے واپسی پر ریویو پتہ کرتے ہیں کہ کیسا ان کو بائک لگے. السلام علیکم. السلام, کیا حال ہے, کیسا لگا موٹر بائک؟ صحیح بات ہے, اچھا لگا. آپ کو برا لگا, کیسا لگا؟ اور زیفہ آپ کو اچھا لگا؟ واہ جی واہ. چلو واہ جی چلو. چلیں جی بچوں کو تو لگا بہت اچھا. ابھی چلتے ہیں دوسری طرف گھر میں. ماشاءاللہ جی پارکنگ چیک کرے ذرا, ہو خوبصورت سی گاڑی. اور ادھر آ جائیں گے دونوں شہزادے یہ والے اپنے. ماشاءاللہ چلے جی مستری صاحب کا ریویو لیتے ہیں کہ ان کو یہ بائک پسند آیا نہیں آیا. سارے ہاں جی پہلے پیڑ لگو کیسا لگا جی؟ سندھ والے بھائی سے پتہ کرتے ہیں. سندھ والے بھائی کیا کیوں دے موٹر سائیکل اچھا صحیح گل ہے. چٹا چٹا لینا پھر نہیں لینا میرا میں بال کا تین چٹا دے چھوڑ سن. کیا خیال ہے سب کدھر آنے والے ہوں تو پھر جگاڑ چیک کرے نکے دا. چلو جی چیک کرو جی جگاڑ, پاکستانی قوم دے جگاڑ ہے. دو تلیاں پاس ہی دے کہ دو تلیاں پاسوں ایسے اے اپروں اے لائی. چلو جی ہوں چیک کرے ذرا. چلے جی امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لازمی لائک کریں. انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.